मुसल्लह जत्थों ने पुलिस के ऊपर हमला भी किया, डंडे बरसाए, पेट्रोल बम्स फेंके, पत्थर मारे गए, ग्रीन बेल्ट्स को जलाया गया, बिजली के खंभों को जलाया गया, फिर पुलिस की गाड़ियों पे हमले शुरू हुए, रेंजर्स की गाड़ियों पे हमले हुए। पुलिस वालों को ये हुक्म दिया गया था कि वो कोई असला कैरी नहीं करेंगे। तमाम नफरी इंक्लूडिंग CCPO, DIG ऑपरेशंस और SSP साहिबान बगैर किसी वेपन के थे। यहाँ पर इंफॉर्मेशन ऐसी भी है कि पीछे भी लोग हैं और दे आर मिलिटेंट्स। एक बंदे का नाम भी हमारे पास आया है, 8 साल कैद काट के आया, तो इस तरह के लोग भी वहां पर मौजूद हैं। ये जब ऑपरेशन कंप्लीट होगा तो इंशाल्लाह इन सब लोगों के खिलाफ कार्रवाई की जाएगी। IG को शर्म नहीं आई और अपने साथ बिठा के झूठ बोलता है कि जी एक्सीडेंट में मर गया हो। पहले मेरे ऊपर 302 लगाते, कत्ल का मुकदमा, 3 दिन के बाद कहता एक्सीडेंट हो गया। और डरे हुए हैं एक चीज से कि कहीं इलेक्शंस ना हो जाए, कहीं इमरान खान इक़्तिदार में ना आ जाए। ये कोई कानून इंप्लीमेंट करने नहीं आए थे, ये मुझे जेल में डालने आए थे, क्योंकि लंदन प्लान का ये हिस्सा है। वो नवाज शरीफ को श्योरिटी दी हुई है कि इमरान खान को जेल में डालेंगे। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। लाखों करोड़ों दरूद नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर और उनकी आल पर। जो कुछ लाहौर में हो रहा है उसकी सूरत हाल में थोड़ी सी कमी आई, थोड़ी सी नरमी आई। अब क्योंकि ये जंग अदालतों के अंदर चली गई है और अदालतों की तरफ से कुछ अमन अमान कायम हुआ है। कल 11 बजे तक जमान पार्क में पुलिस दाखिल नहीं हो सकती, लेकिन अब सवाल यह है कि 18 मार्च को इमरान खान साहब क्या वाकई सेशन कोर्ट में दाखिल होंगे या नहीं होंगे, पेश होंगे या नहीं पेश होंगे। और इसके साथ साथ यह भी सवाल है कि आज सेशन कोर्ट ने ऐलान कर दिया है कि इमरान खान साहब को हर सूरत अपने आप को अदालत में सरेंडर करना होगा। लिहाजा जो वारंट मुअत्तल करने की दरख्वास्त आज PTI ने दी थी सेशन कोर्ट में, उसको रिजेक्ट कर दिया गया। अब 18 मार्च को क्या होगा यह भी एक बहुत बड़ा सवाल है। और इसके साथ साथ इमरान खान साहब ने आज ये कहा है कि वो सबके साथ बैठने के लिए तैयार हैं। ये सब कौन कौन है, ये सारी चीजें हम आज के शो में डिस्कस करेंगे। सबसे पहले फवाद चौधरी साहब हमारे साथ इसमें मौजूद हैं, पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के साथ ज़ाहिर इनका ताल्लुक है। चौधरी साहब आपका बहुत बहुत शुक्रिया। ये फरमाइएगा, क्या इमरान खान साहब 18 मार्च को सेशन कोर्ट में वाकई पेश हो रहे हैं? बिल्कुल खान साहब पेश होंगे। पहली तो मैं समझता हूँ आपने बिल्कुल सही क्रेडिट दिया है अदालतों को, जिनकी वजह से सैनिटी जो है वापस आई है और एक तरीकाकार के मुताबिक आगे बैठा है। और अदालतों में भी लाहौर हाई कोर्ट में जस्टिस तारक साहब ने जिस तरह एक वसत नजर के साथ और एक ग्राउंड रियलिटी के साथ जुड़ के उन्होंने जिस तरीके से ये बात आगे बढ़ाई है, वो देखिए स्टेट पावर यूज करने पे आ जाए तो इसकी बड़ी अथॉरिटी होती है। देश में ऑब्वियसली लोगों को अगर एनफोर्समेंट करवाएगी उसमें लोगों की जाने जाएंगी। जिस तरह आपने देखा जिंदे शाह का जो कत्ल हुआ वो पुलिस से हो, और इस तरह से हमारे 3 से ज्यादा कारकुन जख्मी हुए, उसमें दर्जनों जो है वो सिद्दीक जख्मी है। ये सारा काम जो है ये स्टेट की पावर जो है वो इससे भी ज्यादा, वो चाहे तो गोलियां भी मार सके, क्योंकि देखिए हम मिलिटेंट पार्टी तो है नहीं, हमारे पास तो नहीं है लोग जो जाके आगे से कोई करेंगे, या जैसे आपने देखा कोई मजहबी जमातें करती हैं या उनके मिलिटेंट भेज देते हैं, हमारा तो कुछ ऐसा नहीं है। लिहाजा इमरान खान बिल्कुल कल जो हमने अदालत में ही एडमिट किया हुआ है कि हम वहां पे जो सोल्यूशन है वो दे देंगे और जो अदालत को हुक्म करेगी उसके मुताबिक जो है वो हम आगे करें। अब देखिए सर, लाहौर हाई कोर्ट ने आपको कल 11 बजे तक की मोहलत दी है। जाहिर है 11 बजे तक तो पुलिस वहां पे ऑपरेशन नहीं कर सकती जमान पार्क में। क्या आप कल लाहौर हाई कोर्ट से दरख्वास्त करेंगे कि परसों हम क्योंकि पेश हो रहे हैं तो ये जो हुक्म इम्तना है इसको और 24 घंटों के लिए बढ़ा दिया जाए? हम यकीनन ये इस्तदा करेंगे और अदालत से हम ये इस्तदा करेंगे कि हम वहां जाना चाह रहे हैं और वो हमें सेफ पैसेज दिया जाए वहां पे जाने के लिए। वैसे मैं आपको एक छोटा सा बैकग्राउंड बताना चाहता हूँ। पिछली दफा जब हम यहाँ लाहौर हाई कोर्ट में खान साहब अपीयर हुए और वहां पे ये था कि इस्लामाबाद में आपने जाना है, तो एक दिन में हम 3 अदालतों में खान साहब पेश हुए। चौथी अदालत में भी पेश होने में क्या प्रॉब्लम थी? वहां पे तो सिर्फ हाजिरी का मसला था, लेकिन चूंकि आप इस्लामाबाद में हैं, आप एस्टेट कचहरी जो है वो आपने देखी हुई है जहाँ पे ये सारा कोर्ट है, हमें स्पेसिफिक इंफॉर्मेशन थी कि वहां पे असैसिनेशन अटैम्प्ट होनी है और वो IG इस्लामाबाद को भी उसका पता है और उसको जो और जिम्मेदारान है उनको भी उसका पता है और इसलिए उसको अवॉइड किया था। अदरवाइज वहां पे उसको भी जा सकते थे। लेकिन ये जो जज साहब की एक इंसिस्टेंस है कि नहीं आप, और हमने मुतालबा क्या किया था हाई कोर्ट में
ہم نے مطالبہ یہ کیا تھا کہ جی یا تو آپ ادھر جو جوڈیشل کمپلیکس ہے وہاں پہ حاضری لگا لیں یا ہمیں ویڈیو لنک کے اوپر حاضری لگا دیں. ان کی سسٹم ہے کہ نہیں آپ نے ایف گریڈ کچہری میں ہی آنا ہے. اب یہ مجھے نہیں سمجھ آتی کہ اس سسٹم کے پیچھے کیا تھا. اور ہم نے تو کہا جائے صاحب کو کہ ہماری ادھر تو جان کو خطرہ ہوگا ہی ہوگا, آپ کی اپنی جان کو بھی خطرہ ہوگا, تو آپ مہربانی کریں. ویسے کبھی آپ نے دیکھا ہے کہ سیشن جج جو ہے وہ اپنی عدالت چھوڑ کے کسی اور عدالت میں بیٹھ کے اس نے ملزم کا کیس سنا ہو؟ پاکستان کی ہسٹری میں کبھی ایسا ہوا ہے؟ نہیں, یہ تو بڑی دفعہ ہو چکا ہے. آپ کو یاد ہوگا کہ اس کے اوپر سپریم کورٹ کی ججمنٹ ہے, کم از کم 2-3 دفعہ یہ ہوا کہ جو گاڑی کے اندر جا کے جو ہے وہ حاضری دے دی گئی, اور اس کے بعد جو ہے وہ پیشی جو ہے وہ نہیں ہوئی, اور اس کا بڑے جو ہے وہ پریسیڈنٹس ہیں. اسی طریقے سے ایون انڈیا میں جب نرسمہا راؤ کے اوپر بہت کیسز تھے تو ان کے لیے تو اس طرح کیا گیا کہ انہوں نے کمپلیکس کریٹ کر دیا سپریم کورٹ نے کہ جو ان کے سارے کیسز ہیں وہ صرف ادھر ہی سنے جائیں گے, کیونکہ زندگی کی دیکھیں نا آرٹیکل 9 جو زندگی کی حفاظت کی ڈگنیٹی کی حفاظت چاہتا ہے وہ ظاہر ہے کہ وائلیٹ نہیں ہونا چاہیے, اور اسی لیے جو ہے وہ اس کی جو ہے وہ ایک اہمیت ہے. اگر زندگی چلی جائے تو پھر تو باقی ساری باتیں تو آئین میں یا اس میں ختم ہو جاتی ہے. اب چوہدری صاحب یہ فرمائیے کہ کیونکہ عمران خان صاحب کے اوپر کیسز بہت زیادہ ہیں اور ظاہر بار بار ان کو عدالت پیش ہونا پڑے گا, تو کہیں ایسی تجویز تو نہیں آپ دینا چاہ رہے کہ عدالت ان کے لیے ایک الگ کمپلیکس بنا دے تاکہ عمران خان صاحب وہیں آیا کریں اور وہیں پہ ان کی ہیئرنگ ہو جایا کریں؟ جی بالکل, ہم نے سپریم کورٹ کو یہ ریکویسٹ کیا ہے کہ 84 کیسز اب ہیں. اب 84 کیسز میں آپ مجھے بتائیے کہ ہیومنلی کیسے پاسبل ہے کہ وہ وہاں پہ جو ہے وہ خان صاحب اپیئر ہوں گے ہر جگہ پہ؟ پاسبل ہی نہیں ہے. لہٰذا کچھ اس قسم کی ارینجمنٹ جو ہے وہ ہونی چاہیے. دوسری صورت میں ہمیں ویڈیو لنک دے دیں. ویڈیو لنک جو ہے اس میں جو ہے وہ اگر ہم چلے جائیں تو اس میں حاضری جو ہے وہ ہو جائے گی. اور یہ فرمائیے کہ جو پولیس کا کلیم ہے کہ کچھ عسکریت پسند ہیں زمان پارک کے اندر اور اس کے لیے ایک سرچ وارنٹ جاری کیا جائے تاکہ وہاں پہ سرچ کیا جا سکے, تو آپ کا موقف اس پہ کیا ہے سر؟ دیکھیں, ابھی ہماری آئی جی صاحب سے بات ہوئی اور ہم نے کہا کہ بالکل ہم آپ سے تعاون کریں گے ہر طرح کا. صرف ہم نے ان سے گزارش یہ کی ہے کہ شام سے جو پنجاب گورنمنٹ کی طرف سے جو ایتھنک ایک گفتگو آئی ہے وہ پاکستان کے لیے بڑی خطرناک ہے, اور آپ اس کے بارے میں بہت احتیاط کریں, کیونکہ یہ کہنا کہ جی وہ لوگ وہاں سے گلگت سے آ گئے اور یہ دیکھیں کیپی سے آ گئے اور کہاں سے آ گئے, وہ بھی بڑی جاتی نہیں. لاہور آنے کے لیے اگر ان کو ویزا چاہیے ہوگا تو یہ تو بڑا پرابلمٹک ہو جائے گا. یہ تو پاکستان کی سلامتی اور جو حفاظت ہے اس کو بہت بری طرح ایک ہرٹ کرنے والی بات ہے. زمان پارک کے اندر کوئی ایسا شخص نہیں ہے جس کا پہلے ٹی ٹی پی کے ساتھ تعلق رہا ہو یا وہ جیل گیا ہو. دیکھیں, بات یہ ہے ہمارے نالج میں کوئی ایسا بندہ نہیں ہے, اور تحریک انصاف اس کا میں نے آپ کو پہلے کہی ہے کہ یہ ہم کو ملیٹنٹ پارٹی تو ہے ہی. ہمارے پاس جو لوگ ہیں وہ تو سارے پاکستان سے کامنر ہیں, اور وہی سارے لوگ ہیں جو یہاں پہ آئے ہیں. اور دوسری بات یہ ہے کہ اگر ٹی ٹی پی کا کوئی بندہ اور وہاں سے وہ پورا ٹریول کر کے وہاں سے زمان پارک پہنچ گئے تو وہ تو پھر ایجنسیز کی اور پولیس کی ناکامی ہے کہ وہ یہاں پہ پہنچ گئے. یہ تو وہ چاہیے تھا کہ راستے میں نہ آنے دیں کوئی آ رہے. اور کہیں ایسا تو نہیں کہ اسی سے آپ کو خطرہ ہو زمان پارک کے اندر؟ ہو سکتا ہے, بالکل ہو سکتا ہے. اور جو لوگ اس طرح سے اگر جو ہے, اسی لیے تو ہم نے یہ کہا وہاں پہ کہ آپ سیکورٹی پروویژن جو ہیں وہ دیکھیں اور جو عمران خان کی سیکورٹی ہے اس کو انشور کریں. اب وہاں سے انہوں نے ساری پولیس اور ہر چیز جو ہے وہ وہاں پہ تو ہے ہی نہیں, صرف کارکنوں کے پاس ہی ہے. اور عمران خان کو جو تھریٹس ہیں وہ ہم نے تو کنوے نہیں کیے, وہ تو خود گورنمنٹ نے کنوے کیے. اور اب اگر جو ہے اگر وہ اس میں حفاظت میں ناکام ہوتے ہیں تو وہ تو ریاست نہیں کرنا ہے نا, ہم تو نہیں کر سکتے. ٹھیک. اچھا, آخری سوال آپ سے یہ فرمائیے گا, عمران خان صاحب نے ٹویٹ کیا ہے کہ سب کے ساتھ بیٹھنے کے لیے تیار ہیں. یہ سب, اس میں سب میں کون کون شامل ہیں؟ کیا وہ لوگ جن کو آپ چور سمجھتے ہیں وہ, اور وہ بھی جن کے بارے میں عمران خان صاحب نے ایک دن پہلے کہا تھا کہ وہ ایک شخص جو یہ سارے فیصلے کر رہا ہے, تو ان دونوں کے ساتھ بیٹھنے کے لیے تیار ہیں آپ؟ لیکن یہ پاکستان میں حال ہی کوئی نہیں, سیاستدانوں کو اور اسٹیبلشمنٹ کو بیٹھنا ہوگا اور ایک کوئی فارمولا بنانا ہوگا, ایک دوسرے کے ساتھ مل کے کوئی معاملات جو ہیں ان کو آگے چلانا ہوگا. ادروائز تو دیکھیے یہاں پاکستان کے مسئلے اتنے بڑے ہیں, ان میں اگر ہم جتنا لڑ رہے ہیں آپس میں تو اتنے بڑے مسئلے ہو جائیں گے کہ ان کا حل ہی کوئی نہیں ہوگا.
تو آپ اس کا مطلب اسٹیبلشمنٹ کے ساتھ بیٹھنے کے لیے تیار ہیں اور ساتھ یہ جو پولیٹیکل لاٹ ہے پی ڈی ایم ہے اس کے ساتھ بیٹھنے کے لیے بھی تیار ہیں آپ؟ دیکھیں نا، پولیٹیکل فریم ورک کے اوپر بات کرنے کے لیے، الیکٹورل فریم ورک کے اوپر بات کرنے کے لیے تو 100% تیار ہے. ہم صرف ایک بات کے اوپر تیار نہیں ہے کہ یہ اپنے کیسز نہ گفتگو میں لے کے، کیسز نہیں لے کے آتے، باقیوں کے اوپر ہر چیز پہ بات کرتے. ٹھیک ہو گیا. فواز صاحب آپ کا بہت شکریہ. خاصے آپ چھوٹی سی بریک لیں گے، بریک کے بعد پینل کے ساتھ واپس آئیں گے. پروگرام میں دوبارہ خوش آمدید. ہمارے ساتھ تشریف رکھتی ہیں ناز بلوچ صاحبہ، علی نواز اعوان صاحب اور سینیٹر عفنان اللہ خان صاحب. عفنان صاحب آپ کی طرف آؤں گا. یہ فرمائیے گا، عمران خان صاحب نے آج کھلے دل کے ساتھ کہا ہے کہ ہم سب کے ساتھ بیٹھنے کے لیے تیار ہیں، انکلوڈنگ اسٹیبلشمنٹ اور آپ کی گورنمنٹ. اب جب کھلے دل سے انہوں نے کہہ دیا ہے تو میرا خیال ہے آپ کو یہ آفر قبول کر لینی چاہیے. جی بسم اللہ الرحمن الرحیم. دیکھیں بات یہ ہے کہ حکومت کے ساتھ بیٹھنے کی اگر جو انہوں نے آفر کی ہے اس کو جو ہے ہم ریویو کر رہے ہیں، لیکن بات یہ ہے کہ یہ نہیں، اس طرح کی کوئی بات نہیں ہو سکتی کہ کوئی کہے کہ جی میں جو ہوں وہ جیل نہیں جاؤں گا یا میرے پہ جو ہے وہ جو مقدمات ہیں وہ ختم ہو جائیں. اور میں مطلب اگر انہوں نے ہم سے بات کرنی ہے ملک کی اکانومی کے اوپر ہم تیار ہیں. اگر وہ سول سپریمیسی کے اوپر ہم سے چارٹر آف ڈیموکریسی میں بات کرنا چاہتے ہیں تو ہم تیار ہیں. لیکن یہ نہیں ہو سکتا کہ آپ جب آپ پھنس گئے ہیں، آپ کہہ رہے ہیں کہ مجھے جیل نہ لے کے جاؤ، اور آپ کو اب ایک دم سے یاد آ گیا. پہلے آپ ہمیں جو ہے وہ گالیاں دیتے تھے، اب آپ ہمیں جو کہتے تھے اب ہم NRO نہیں دیں گے، اب آپ جو ہے وہ ایک دم سے آپ کو یہ کہتے ہیں معاملہ چینج ہو گیا. تو میں ایسی چیز کو جو ہے وہ ود اے پنچ آف سالٹ ہی لوں گا. اگر وہ واقعی حقیقت میں ان کی کوئی ذہن میں تبدیلی ہوئی ہے تو اس کا جو ثمرات ہیں وہ تو پھر تبھی نظر آئیں گے نا جب وہ کسی کوئی سنجیدہ گفتگو ہوگی. وہ یہ تو نہیں ہو سکتا کہ یہ ان کی ایک اور چال ہو کہ وہ جو ہے وہ اپنا اریسٹ جو ہے اس سے بچ جائیں اور پھر کچھ دنوں بعد وہی باتیں ہو رہی ہوں جو ابھی کچھ دنوں پہلے ہو رہی ہوتی. ٹھیک. علی نواز اعوان صاحب وہ دیکھیں، وہ یہ کہہ رہے ہیں آپ ایک تو آپ پھنس گئے ہیں، دوسرا یہ ہے کہ آپ صرف ٹائم بائی کرنے کے لیے کر رہے ہیں. نہیں دیکھیں، ٹائم الیکشنز کال ہو گئے ہوئے ہیں. 30th کو الیکشن ہے، KP کے اندر 28 آگے ہوئے ہیں. ہم تو الیکشن میں جا رہے ہیں، ٹکٹ ڈسٹریبیوٹ کر رہے ہیں. ہم کہاں پھنس گئے؟ ہم چاہتے کیا ہیں کہ حکومت جو پھنسی ہوئی ہے اس کو نکالیں. جو کہتے ہیں کہ ہم کس طرح نئے عذر پیش کرتے ہیں، پرانی لسٹ کے اوپر یہاں الیکشن ہوں گے، نئی لسٹ کے اوپر یہاں الیکشن ہوں گے، معیشت خراب ہے، ایک ٹائم پہ الیکشن ہونے چاہتے ہیں. تو ہم کہتے ہیں آئینی طور پہ اس کا حل یہ ہے کہ آئے بیٹھتے ہیں، مذاکرات کرتے ہیں، اور اگر کچھ آپ پیچھے ہیں کچھ ہم آگے جاتے ہیں اور امینڈمنٹ لے آتے ہیں، کیونکہ آپ سنگل ہینڈیڈلی تو امینڈمنٹ نہیں لا سکتے کانسٹیٹیوشن کے اندر. تو بہت اچھا طریقہ ہے. سپریمیسی آف سویلین لا کی اگر عفنان بات کریں گے تو مجھے تو حیرت ہوگی، کیونکہ مجھے تو اچھا نعرہ تھا ان کا ووٹ کو عزت دو، پر مجھے نہیں یاد کہ انہوں نے لائن پہ لگ کے ووٹ کیوں دیا تھا. خیر چلو، وہ نعرہ آپ نے بائی کر لیا نا سر. جی نعرہ بائی کر لیا تو ہم تو یہی کہہ رہے ہیں نا، ہم تو کھڑے ہو گئے نا، تو آپ آئے نا. پر پھر بھی آپ کو یاد ہے اس سے پہلے بھی خان صاحب کہہ چکے ہیں، یاد ہے انہوں نے APC کال کی تھی. APC کے ہم نے کہا کہ آپ ہمیں فارمل لکھیں کہ آپ ہمیں بلانا چاہتے ہیں، ہم اس میں بھی آنے کو تیار ہیں. تو وہ ٹرکی کا وزٹ ہو گیا، پھر کینسل ہو گیا، پھر انہوں نے ادھر آنا تھا، اور اس کے بعد APC کال ہی نہیں ہوئی. آپ کو یاد ہوگا جب ہم نے پنڈی کے اندر لانگ مارچ لے کے آئے تھے اور ہم نے کہا تھا کہ ہم دونوں اسمبلیز توڑ رہے ہیں، ہم ڈیٹ لمبی اس لیے دے رہے ہیں، آپ ہمارے ساتھ بیٹھ جائیں، ابھی بھی ٹائم ہے، بیٹھ جائیں اور اس کے اوپر مذاکرات کر لیتے ہیں کہ آئیں جنرل الیکشن کال کرتے ہیں. آپ نے اس وقت میں اب سوال یہ ہے کہ اگر مذاکرات کرنے کے لیے گورنمنٹ تیار ہوتی ہے تو کیا آپ یہ جو الیکشن ہو رہے ہیں 30 اپریل کو، اس کو آگے لے جانے کے لیے تیار ہو جائیں گے آپ؟ دیکھیں نا، جب آپ بیٹھتے ہیں تو بات ہوگی نا. مطلب ہم یہ کہہ رہے ہیں، وہ کہتے ہیں اگست میں الیکشن ہو، لیٹس سپوز ہم کہتے ہیں، اور وہ کہتے ہیں کہ سیم ڈے الیکشن ہونے چاہیے. ہم کہتے ہیں بات آپ کی ٹھیک ہے، سیم ڈے. ہم بھی یہی چاہتے ہیں کہ ہم چاہتے نہیں 2 اسمبلیوں کے الیکشن ہو، پاکستان کے لیے بھی ٹھیک نہیں ہے. ہم چاہتے ہیں، آپ چاہتے ہیں اوکے فائن، ہم پیچھے آتے ہیں. ہم یہ کہتے ہیں لیٹس اگست میں نہیں، ہم جون میں الیکشن کرانے کو تیار ہیں. ہم کہیں اوکے فائن، ایک دن الیکشن ہو جائیں، جون میں الیکشن ہو جائیں، ہو شاید ہم بھی اس کے اوپر تیار ہو جائیں. بہت اچھی بات. سمپل بات. ویسے ان کی جو آفر ہے نا وہ ٹھیک ہے، اگر آپ اس کو ایکسیپٹ نہیں کریں گے تو آپ لوگوں کے لیے واقعی زندگی مشکل ہو جائے گی. سیاست بھی. بسم اللہ الرحمن الرحیم. پہلے تو جاوید چودھری صاحب جو دلخراش منظر جو ہے وہ روزانہ ہم ویژولز دیکھ رہے ہیں، جو شر انگیزی اور جو شدت پسندی اور جو انتشار اور جو دہشت گردانہ رویہ
माजरत के साथ मुझे दुख होता है, अफसोस होता है कि सियासी वर्कर को कभी भी बरगलाना और उकसाना नहीं चाहिए, बहकाना नहीं चाहिए। वो तो एक नौजवान वर्कर होता है, अपने घर से निकलता है, कोई भी अपने लीडरशिप की बात सुनकर उसके ऊपर अमल दरामद शुरू कर देता है। लेकिन ये रवैया कि पेट्रोल बम गिराना, वाटर कैनन को आग लगाना, सरकारी अमलाक, और देखें इमरान खान करोड़ों रुपए का नुकसान हो चुका है अब तक। इमरान खान साहब अपनी उनको डेफिनेटली वो कहते हैं कि जी उनकी जान को खतरा है तो इसलिए वो अदालतों में जाना पसंद नहीं फरमाते, लेकिन क्या उनकी जिंदगी की अहमियत है? और क्या जो 65 जो पुलिस अफसर जो अफसरान हैं, जो पुलिस एहलकार हैं जो जख्मी हुए, क्या उनकी जिंदगियों की अहमियत नहीं है? क्या वो इंसान नहीं, वो किसी के बच्चे नहीं, क्या उनके घर में उनकी फैमिलीज नहीं है, वो किसी माँ के बेटे नहीं है? उनकी भी जिंदगियों की उतनी अहमियत है। तो फिर 65 जो पुलिस एहलकार जख्मी हुए, जिनके सर फाड़े, डीआईजी तक के सर फाड़े, रेंजर्स पे हमला किया, और आज एक ट्वीट मैंने पढ़ी, कोई पीटीआई की खातून है, मैं हैरान और ताज्जुब में आ गई कि वो आगे से कहती हैं कि जी मुजाहिदों को बुला दिया। क्या कर रहे हैं आप? फिर आप कह रहे हैं कि जी हेलीकॉप्टरों को पर लाने की गलती ना करें, उसका भी बंदोबस्त कर दिया है। आप करना क्या चाह रहे हैं? वैसे क्या मुझे बताइए कि मुझे बताइए, कल अगर आपकी गवर्नमेंट आ जाती है तो आपके पास पुलिस जो है ये काम नहीं करेगी। ये जो पुलिस अपनी वर्दी में होती है जावेद चौधरी साहब, ये पुलिस जो अपनी वर्दी में होती है, ये सरकारी अपनी ड्यूटी सर अंजाम दे रही होती है। आप उस स्टेट को, रियासत को डंडों से मार रहे हैं। आज एक वीडियो आई है, एक और विजुअल आई है कि आपने मर्दान से कोई बंदा बुलाया, वो डंडे काट काट के, बड़ी सी उसके हाथ में कोई मशीन है, हमारे साथ उसका कोई ताल्लुक नहीं, बल्कि हमें उससे ज्यादा खतरा है। वो कहते हैं हमारे हो सकता है डंडे तो यही मार रहे हैं ना। देखिए पुलिस, अब बात ये है, बात बड़ी सादा है। हाँ, ये है तहरीक इंसाफ, ये मेरे भाई हैं अली नवाज, एंड ऑफ कोर्स एक अच्छे कोलीग रहे हैं, एंड आई हैव रिस्पेक्ट फॉर ऑल पॉलिटिकल पार्टी वर्कर्स और एंड लीडर्स एंड एवरीबॉडी। ये जमहूरियत होती है, एक दूसरे की इज्जत करना। लेकिन आप मुझे बताइए कि ये कौन सा तरीका है? ये कहते थे कि ताकतवर के लिए कानून और होता है और गरीब के कमजोर के लिए और। आज इन्होंने साबित किया कि ये ताकतवर हैं, क्योंकि ये इतने ताकतवर हैं कि ना ये पुलिस की इज्जत रख रहे हैं, ना ये रियासत को मान रहे हैं, ना ये अदालती वारंट का एहतराम कर रहे हैं, हुक्मनामे को नहीं मान रहे। सिर्फ एक देखें, हर पर्सन को अपना लीडर को बोले थे। वैसे अवान साहब, मसला ये है कि आपने स्टेट को इतना कमजोर कर दिया कि कल जब आपकी गवर्नमेंट आ गई तो क्या ये पुलिस आपका हुक्म मानेगी? अच्छा, मुझे तो अच्छा बस बड़ा बोली नाज में एमक्यू के साथ रहमान मलिक साहब की ड्यूटी होती थी निगोशिएट करना। ठीक है। कराची में कितना खून बहा है, कितना खून बहा है, कितने पुलिस वाले मारे गए, कितने रेंजर्स मारे गए। तो आप भाई प्लीज मेरी बात तो सुन लें। अगर ये करते रहे तो आप भी करेंगे। ये बात देखें, मैं फिर देखें आप गुस्सा ही कर जाती हैं। मैंने तो अभी एमक्यूएम का नाम लिया, आपको गुस्सा आ गया। तो मैं ये नहीं कह रहा, देखें मैं टू रॉन्ग्स नेवर मेक वन राइट। मैं आपको बात कर रहा हूँ, बात करें ना इंसान, क्योंकि हम पॉलिटिकल लोग हैं, हम सियासी लोग हैं, हम थोड़ा शऊर रखते हैं, जहानत रखते हैं, दलील रखते हैं, मंतक रखते हैं, तो उसकी बात करनी चाहिए। क्योंकि मेरे आज हाथ में जा रहा है तो मैं अपने ये वाकयात गिना लूं। हमारा आपका जो माजी रहा है, अल जुल्फकार किसकी थी? कौन लोग अंदर हुए थे? किसने जहाज अगवा किया था? एमक्यूएम रोज सड़कों पे खून बहाती थी, आप उसे दहशतगर्द करते थे, और जब वोट लेना होता था रहमान मलिक लंदन पहुंच के उन्हीं को मना लेते थे। तो सोच समझ के बात करनी चाहिए। हमारा माजी है ना, हमें आगे की तरफ बढ़ना चाहिए। अगर पुलिस को फेंटा लगता रहा तो आपके बहुत गलत है। हम देखें, रियासत हमेशा, रियासत जावेद भाई आप हिस्ट्री लिखते हैं, आपने पढ़ी हुई है। गलत मैं यही कह रहा हूं, रियासत लचक दिखाती है। रियासत क्या लचक दिखाती है? ग्रेट ब्रिटेन वेस्टमिनिस्टर सिस्टम फॉलो करते हैं। आयरिश रिपब्लिक आर्मी 30 साल, हम मार्गरेट थ्रेचर को आयरन लेडी कहते थे, लड़े, आखिर में ऑटोनॉमी देनी पड़ी। स्कॉटलैंड ने भी कहा तो मार्टिन किंग लूथर, आपने पढ़ा है उसको, आयरिश आर्मी बना रहे हैं। नहीं आर्मी नहीं, मैं कह रहा हूँ लचक दिखानी, बैठना पड़ता है, ओनरशिप देनी पड़ती है। बताइए, आप कह रहे हैं ताकतवर है, इमरान खान पे हमला हुआ, गोलियां लगी, मुझे बताइए हम अपने दौर के अंदर एफआईआर नहीं कटा सके, हम ताकतवर है? जिसने हम पे हमला किया, जिसको हमने नामजद किया, वो आज भी अपनी जगहों पे है। आप हमें ये कह रहे हैं, जो कहता है कि मैं इसे सफे हस्ती से मिटा दूंगा, ये फितना है, इसको क्रश करके दिखाऊंगा, मुझे बताएं हम उसके हवाले करते हैं? हम तो कह रहे हैं हम कोर्ट को सरेंडर करेंगे। आपकी दो तरह की फेजेज हैं, एक वजीराबाद कोर्ट का वारंट, आपने कहा जरूरी है ना,
رانا ثناء اللہ کا 7 مارچ کو کورٹ کا گجرانوالا غلط ہے جاوید بھائی، گورنمنٹ نے دکھانا ہوتا ہے. مریم نواز نے نیب کورٹ میں حملہ کیا. مریم نواز نے، یا میں ان کو پولیٹیکل جماعت نہیں مانتا، میں اور بات کروں. مریم نواز نے نیب کورٹ پہ حملہ کیا، آج بھی ایف آئی آر ہے، مریم کورٹ سینڈ ہے. خاقان عباسی وزیر اعظم ہے، اسحاق ڈار کو جہاز میں بٹھا کے لندن فرار کرا دیا. شہباز شریف وزیر اعظم ہے، 50 روپے کی سٹیمپ پیپر پہ گارنٹی ہے. جو عمران خان کا گارنٹر، اس کے گھر چھاپا پڑا، عمران خان کے اس کے گھر چھاپا پڑا کہ ضمانتی حاضر ہو. آج تک کہا ہے کورٹس. میری بات، کورٹ تو یہ بھی کہہ رہی ہے الیکشن کرو. کورٹ تو یہ بھی کہہ رہی تھی فواد چودھری کو میرے پاس پیش کرو. کورٹ تو کہہ رہی تھی اسلام آباد میں لوکل گورنمنٹ الیکشن کراؤ. کورٹ تو بہت سارا کچھ کہہ رہی ہوتی ہے، تو اس کو کیا کورٹس بری ہو جاتی ہیں؟ ویسے عرفان صاحب آپ کے پاس ایک سوال چھوڑنا ہے. دیکھیں علی نواز اعوان صاحب کی باتیں، ان کو ریجیکٹ نہیں کیا جا سکتا. گو جو کچھ سامان پارک میں وہ غلط ہے، نہیں ہونا چاہیے، لیکن یہ جو ماضی کھولا ہے انہوں نے، اس کا آپ کے پاس کیا جواب ہے؟ چھوٹے بریک کے بعد دوبارہ ضرور. پروگرام میں دوبارہ خوش آمدید. عفنان صاحب، آپ کے پاس یہ جو ماضی کے سکیلیٹنز ہیں، اس کا کوئی جواب ہے آپ کے پاس؟ آج آپ کو اسٹیٹ کی ریٹ جو ہے کمزور ہوتی ہوئی نظر آ رہی ہے، اور جو ماضی میں آپ لوگ کرتے رہے سر، اس کا کیا جواب دیں گے آپ؟ دیکھیں، ہمارے پاس اس کا جواب یہ ہے کہ مریم نواز صاحبہ 5 مہینے انہوں نے جیل کاٹی. وہ ایک خاتون ہے، اس کے باوجود انہوں نے جیل کاٹی. وہ میاں محمد نواز شریف صاحب کو کے سامنے ان کو اریسٹ کیا گیا، اور جو ہے وہ انہوں نے بڑی بہادری کے ساتھ جو ہے وہ جیل کاٹی. میاں نواز شریف صاحب نے جیل کاٹی، حمزہ شہباز صاحب نے جیل کاٹی، شہباز شریف صاحب نے جیل کاٹی. میاں محمد نواز شریف صاحب نے 200 پیشیاں بکتی، وہ جو ان کے بنائے ہوئے پاناما ججز کے جو معاملات تھے اس کے اوپر. تو آپ ہمارے ساتھ، ہم نے تو آئین اور قانون کے ہمیشہ سے کیا کہتے ہیں وہ کیے. میاں محمد نواز شریف صاحب کو تو 21 سال سر پاناما کا فیصلہ ان کی گورنمنٹ سے پہلے ہو چکا تھا، پورا اس کو وہ کیا ہے کہتے ہیں. لیکن بات یہ ہے کہ آپ ہمارے سے کس چیز کا کمپیریزن کریں. فیصلہ آپ کے دور میں ہوا نہیں. میں پاناما ججز ان کے ساتھ ملے ہوئے تھے، میں یہ نہیں کہہ رہا، اس میں تو کوئی شک نہیں ہے نا کہ پاناما کے ججز ان کے ساتھ ملے ہوئے تھے. اور انہوں نے خود بولا ہے کہ وہ کھوسا نے مجھے کہا تم کہاں باہر خوار ہو رہے ہو، تم میرے پاس آ جاؤ، میں تمہارا گورنمنٹ نہیں تھی بھائی. میں کہہ رہا ہوں ٹاک شو میں بیٹھ کے بول چکے. میں یہ کہہ رہا ہوں کہ آپ مجھے صرف یہ بتائیں کہ کیا کوئی جھتا، کوئی گروپ یہ کہہ سکتا ہے کہ میں عدالت میں نان بیلیبل اریسٹ وارنٹ میں نہیں پیش ہوتا؟ تو پھر ان میں اور تحریک طالبان میں کیا فرق ہے؟ وہ بھی یہی حرکتیں کرتے تھے جو ایم کیو ایم جس کو اتنا برا بھلا کہتے ہیں، ان میں اور اس میں کیا فرق ہے؟ اور مجھے یہ بتا دیں کہ یہ کہہ رہے ہیں عدالت کے فیصلے ہم نہیں مانتے. میاں نواز شریف صاحب لندن بیٹھے ہوئے ہیں، عدالت کہہ کہ تھک گئی ہے سر، چپ کر گئی. مریم نواز تو یہاں بیٹھی ہے، کورٹ اب حملہ کیا ہوں گے. سن لینا رانا ثناء اللہ، میں نے آپ کے درمیان بولا نہیں تھا. میری گزارش سن لیں، پھر میں بھی بولوں گا، آپ بھی پھر بات نہیں کر پائیں گے. بات یہ ہے کہ عمران خان صاحب جو ہیں وہ بیڈ کے نیچے گھسے ہوئے رو رہے ہیں کہ میں نے جیل نہیں جانا، مجھے ڈر لگ رہا ہے، مجھے رانا ثناء اللہ سے ڈر لگ رہا ہے. یہ تو ان کے لوگ اپنا بیان دے رہے، اور یہ خود جب اقتدار میں تھے تو کہتے تھے میں مونچھوں سے پکڑ کے رانا ثناء اللہ کو جیل میں ڈالوں گا. یہ کہتے تھے میں اے سی لے لوں گا، میں پنکھے لے لوں گا. لیکن ویسے عفنان صاحب ایک سوال یہ بھی بنتا ہے بھائی، آپ کہتے ہیں 500 بندہ وہاں پہ زمان پارک میں، یہ کہہ رہے ہیں نا، آپ کہہ رہے ہیں نا 500 بندہ، 500 بندے سے زیادہ. جب 500 بندوں کی موجودگی میں اسٹیٹ لیٹ گئی ہے تو سر اگر کوئی 10,000 بندہ آ گیا تو اسٹیٹ کہاں کھڑی ہوگی پھر؟ دیکھیں اسٹیٹ بالکل نہیں لیٹی. ہم یہ نہیں چاہتے کہ وہاں پہ خون خرابہ ہو. وہاں پہ انہوں نے گلگت بلتستان سے پولیس بلا کے جو ہے وہ ان کو ہتھیار سے انہوں نے، یہ تو نہیں سوچا پولیس سے لڑنا شروع ہو جائے، یہ انہوں نے اس کو غلط ایک استعمال کیا. یہ دیکھیں یہ کوئی معاملہ نہیں ہے کہ گرفتاری نہ دینا. سینکڑوں جو ہیں وہ لوگ جنہوں نے گرفتاریاں اس ملک کی تاریخ کے اندر دی ہیں، پولیٹیکل لیڈر غلط دی ہیں، وہ بھی ہوئے، تو یہ تو جائز ہے. اور یہ مجھے بتائیں کہ کون سا ایسا لیڈر ہے جو کہتا ہے سختی سے اس کی جان جاتی ہے؟ دنیا کا مجھے کوئی بڑا لیڈر بتا دیں، کوئی ایک نام بتا دیں جس نے مشکلیں نہ کاٹی ہوں، سختیاں نہ جھیلی ہوں، جو کہتا ہوں میں جیل نہیں جا سکتا، مجھے جیل جانے سے ڈر لگتا ہے. مجھے یہ مثالیں جو ہے اتنی بڑی میں جیل نہیں جا سکتا. آپ فیصلہ تو نہیں کریں گے نا، خود کو فیصلہ نہیں کریں گے کہ جرم کیا ہے کہ نہیں. یہ تو عدالت بتائے گی نا جرم ہوا ہے کہ نہیں ہوا. اس کے لیے آپ کو عدالت جانا پڑے گا، آپ کو جیل میں جانا پڑے گا. لیکن آپ انہیں عدالت پہنچا نہیں سکے سر، وہ خود جا رہے ہیں آپ 18 مارچ کو.
गवर्नमेंट नहीं कर सके, स्टेट नहीं कर सके। अब मेरा ख्याल स्टेट को सलाम करना चाहिए इमरान खान साहब को। देखिए हम जो है वो नहीं चाहते कि, देखिए स्टेट के लिए एक बंदे को अरेस्ट करना कोई मसला नहीं है, स्टेट के पास बहुत ताकत होती है, ये कह देना ठीक है कहते हैं, और ये पिछले कुछ सालों के अंदर सिविल इंफ्रास्ट्रक्चर जो है उसको बेतहाशा नुकसान पहुंचाया गया, बिलखुसूस इमरान खान के दौर के अंदर, और बिलखुसूस उन धरनों में जो इस्लामाबाद में किए गए उसके स्टेट के बहुत ज्यादा नुकसान हुए। लेकिन जो है मैं ये समझता हूँ, क्या कहते हैं कि ये इस तरह अगर क्या कहते हैं ये तमाशा लगना शुरू हो गया कि हर लीडर खुद डिसाइड करेगा कि वो जेल जाएगा नहीं जाएगा, तो फिर तो आप इस मुल्क में जो है वो अदालतें खत्म कर दें, जेलों के दरवाजे खोल दें, और जिन्होंने जो है बाकी जुर्म किए हुए उनको भी फिर बेचारों उनका क्या कसूर है। रुकिए इमरान साहब, बड़ा सिंपल सवाल है कि इमरान खान साहब का आज भी ये कहना है कि मेरी जान को खतरा है, और कि मुझे अदालत इसलिए ले जाना चाहते हैं कि वहां मेरी जान को खतरा हो सकता है। अब सवाल ये है कि अगर खुदा ना खास्ता अदालत के अंदर वाकई उनके ऊपर हमला हो जाता तो कौन जिम्मेदार होगा? देखिए पहली बात तो ये है कि वो लीडर ही क्या जो छुपकर खुद बैठ जाए और कहे कि मेरा वर्कर जेलें भरे लेकिन मैं छुपकर बैठूंगा, और जमान पार्क के बाहर सब मेरी चौकीदारी करें, सब क्या उनके गुलाम है? ये सब उनके गुलाम है। ये तो इन्हीं का डायलॉग होता था, पे लोग जेल ये नहीं तो जाते, इन्हीं का डायलॉग होता था। पे चले जाते। अच्छा अब मेरी बात तो सुने, अब मेरी बात सुने, केपी से कितनी गिरफ्तारियां हुई ये एक अलग डिबेट है कि कोई नहीं हुई। अब मैं आपको ये बता दूं, चले हाँ तो वो गए नहीं, पेश ही नहीं हुए। अच्छा मैं आपको एक बात बताऊं चौधरी साहब, इस मुल्क की तारीख, ये बहुत दुनिया भर की तारीख को जो है ना जायजा ले रहे हैं, मैं सिर्फ मुल्क की तारीख की बात कर रही हूँ। जुल्फिकार अली भुट्टो को शहीद किया गया, जुडिशल मर्डर हुआ, साबित हुआ कि उनके साथ गलत हुआ था, फिर भी उसके बावजूद एक बहादुर खातून थी इस मुल्क के अंदर जिन्होंने फिर भी उसके बावजूद अदालतों के अंदर उनके ऊपर झूठे मुकदमा डाले गए। आप ये चाहते हैं कि इमरान खान साहब का भी हो जाए? ना मैं बता रही हूँ ताकि वो पार्टी सर्वाइव करे। मैं आपको बता रही हूँ कि बहादुर लीडर क्या होती है, वो शहीद मोहतरमा बेनजीर भुट्टो जैसी इमरान खान ने अगर बहादुरी साबित करनी तो शहीद होना पड़ेगा। नहीं मैं आपने मेरी बात मुकम्मल नहीं होने दी। मैं आपको बता रही हूँ एक बेटी जिसको पता था कि उनके वालिद को शहीद किया गया, नाइंसाफी हुई उनके साथ, उसके बावजूद वो फिर भी उसी पुलिस की कस्टडी में जाती है, प्रेफर करती हैं अदालतों के अंदर, जेलों के अंदर जाना, और वो कुर्बानी देती हैं, वो सख्त जेल की अजियतें सहती हैं, एक औरत होकर और एक नौजवान खातून होकर, एक यंग खातून होकर, वो भी किसी की बेटी थी, नोइंग कि उसके वालिद साहब के साथ ज्यादती हुई, और उसके नाइंसाफी के बावजूद उन्होंने जाके प्रेफर किया, उन्होंने जेलें काटी। तो इमरान खान साहब को बहादुर साबित करने का, वो बहादुर साबित नहीं कर सके। वो एक बहादुर लीडर थी, उसने अपनी बहादुरी का जो की मिसाल एंड तब तक दी। हमला हुआ बीबी के ऊपर 18 अक्टूबर को, घर पे नहीं छुप कर बैठ गई, उनके भी छोटे छोटे बच्चे थे, इसी मुल्क में रहते थे बच्चे उनके, लेकिन वो छुप के नहीं बिलावल हाउस के अंदर ताले लगा के बैठी और नहीं कहा कि मेरा वर्कर मेरी ताकत करे, मैं छुप के बैठूंगी। वो दूसरे दिन अपने वर्कर फिर उन्होंने आके, फिर उसके बाद उन्होंने 27 दिसंबर को आके अपने जलसे किए, अपनी सियासी सरगर्मी की, वो उनकी चॉइस थी क्योंकि वो बहादुर थी। लेकिन अगर कोई चाहता है कि वो घर से बाहर ना निकले तो खुदारा अपने वर्कर की जिंदगियों का भी ख्याल रखें, उनको पुलिस के मुकाबले में लाठियां और डंडे बरसाने पे ना लगाए। का मुजाहरा किया। देखिए मैं ये तो आपको तारीख बता रही है, ये तो आपको तारीख बता रही है। 2 दिन आपकी जिंदगी में रहेंगे, जान नहीं छूटेगी आपकी। आप कानून को तो अमल दरामद होने दें, आपके लिए तो अदालतें अलग नहीं लगेंगी। आप चाहते हैं आपके लिए कानून और हो, दूसरों के लिए कानून क्या? वो जो गरीब इंसान जो है, एक आम शख्स जो अदालतों में पेशियां खाता 3-3 साल 7-7 साल तक जाता है, पेशियां काटता है, क्या वो उसके लिए अलग कानून होगा, इनके लिए अलग कानून होगा? जवाब दीजिए। आपके लिए अलग अदालत चाहिए, आपके लिए अलग कानून चाहिए, जज साहब को आपके घर जाके आपसे पूछ लेना चाहिए कि हुजूर मैं आपको नोटिस जारी कर दूं या ना? अच्छा मुझे बताइएगा, बंदा जब सेल्फ एग्जाइल में जाता है वो अपनी ख्वाहिश से जाता है, अपनी खुशी से जाता है? सेल्फ एग्जाइल का मतलब यही है। मुशर्रफ जब आए थे बीबी कहाँ थी? बाहर थी। क्यों? पता नहीं। बहादुर थी, बिल्कुल बहादुर थी, तभी तो इसी मुल्क में शहादत दी। डोंट टॉक अबाउट हर। नो, आई विल नॉट टॉलरेट, आई विल नॉट टॉलरेट दिस। ये गलत बात है। अगर आप मेरे लीडर की बात करेंगे तो फिर आपके दिन उन्होंने जान दिया जिनका उन्होंने नाम लिया, आपने उनके साथ क्या किया?
जिनका उन्होंने नाम लिया, आपने उसको डिप्टी प्राइम मिनिस्टर बना दिया, ये आपने किया उसके साथ, अपनी हुकूमत में उनको इंसाफ नहीं दे सके, ये क्या? आप तो उनका किया हुआ खा रही हैं, आप उनका किया हुआ खा रही हैं। खुदा बस इसलिए कह रहा हूँ, हम किसी को क्या नहीं खा रहे, अगले का आर्गुमेंट की वजह से आर्गुमेंट सुना करें, उनको बात देखिए, हो गया आपको पार्लियामेंट में, मैं कर रहा हूँ ना, आप उसका जवाब दे दीजिएगा, तहमुल से दीजिएगा। मैंने एक बात जावेद चौधरी साहब से पूछी कि जो लोग सेल्फ एग्जाइल में जाते हैं उनको बहादुर कहा जाए, बुज़दिल कहा जाए, मुझे तो ये नहीं पता। मुझे ये कहा गया कि मैं ईंट से ईंट बजा दूंगा और फिर मैं 2 साल दुबई रह के आया। बहादुर थे। हम तो कह रहे हैं हमारा नाम ECL में डाल दो, हम कह रहे हैं हमारा नाम ECL में डाल। अब थोड़ा पस मंजर देख लेते हैं। पस मंजर ये है कि इमरान खान सेशन कोर्ट जा रहा है, डिस्ट्रिक्ट कोर्ट जा रहा है, हाई कोर्ट जा रहा है, एज अ वजीर आजम कोर्ट के अंदर जा रहा है और वो कह रहे हैं कि मेरे खिलाफ एक प्रोपेगेंडा किया जाएगा, मेरे खिलाफ मजहब लाया जाएगा, लॉन्च किया जाएगा, मेरे खिलाफ एक जुनूनी को लॉन्च किया जाएगा, मुझ पे हमला होगा, हमला होता है, उसके खिलाफ उसकी FIR नहीं करती। वो आज भी अपने लोगों में, वो कह रहा है मेरा नाम ECL में डाल दो, वो कह रहा है मैं आज भी कोर्ट के सामने सरेंडर करने को तैयार हूं। वो आज भी एहतसाब कोर्ट जा रहा है, आज भी बैंकिंग कोर्ट जा रहा है, आज भी तमाम कोर्ट में लाहौर हाई कोर्ट जा रहा है। वो कह रहा है कि मेरे जिसने मुझ पे हमला किया उसको आप ई कोर्ट की फैसिलिटी दे रहे हैं, आपने मेरे पे फर्द जुर्म आयद करना है, मुझे ई कोर्ट की फैसिलिटी दे दें। कोई जो जिसने हमला किया उसकी ई कोर्ट का और देखिए और आर्गुमेंट जो वो ये बताइएगा सर, जब एक लीडर स्टेट के पास होता है ना सर, तो वो ज्यादा सेफ फील करता है। आपको क्यों खतरा है कि रियासत जो रियासत अगर आप अपने कंट्रोल में रखेगी तो आप सवाल कत्ल कर देंगे खुदा ना। जावेद चौधरी साहब सेफ होगा लीडर। जावेद चौधरी साहब, अरशद शरीफ ने कौन सा दरवाजा नहीं खटकाया? मेरी जान को खतरा है, ठीक है, कौन सा दरवाजा में? और बात, और इमरान खान में जमीन आसमान का फर्क है सर। इमरान खान ग्लोबल लेवल का लीडर है। अच्छा, उसका मतलब उसका कर सकते, इसका नहीं करेंगे। तो आपका ये है कि क्या किया सर? भुट्टी फातिमा जिन्ना के साथ क्या किया सर? गिरफ्तार थे। फातिमा जिन्ना के साथ क्या किया? गिरफ्तार थे। भुट्टो के साथ क्या किया सर? भुट्टो साहब का केस वही बात देखिए, सिंपल सवाल है। आप कह रहे हैं मुझे कोर्ट हाजिर हो, हम कोर्ट में जाने को तैयार है, हम सरेंडर करने को तैयार। आप क्या कह रहे हैं? रूल रखेगी भाई, रूल दो है। राना सनाउल्लाह के खिलाफ सेम कैटेगरी का सेम किस्म का वारंट है और DSP जाके कहता है कि राना सनाउल्लाह मुझे नहीं मिल रहे। मरियम ने नैब कोर्ट पे हमला किया, उसके वारंट इशू है, कोई उसको नहीं बुला रहा। नवाज शरीफ का जमानती, इस पे वजीर आजम है, हमारे कोर्ट में इमरान खान के केस में उसका कहा जमानती के घर छापा पड़ा और उसे कहा कि तुम हाजिर हो। आज तक शहबाज शरीफ को बुलाया है। बिल्कुल आर्गूमेंट यही है कि अगर किसी जान को खतरा, आपको बात क्लैरिटी दे, आर्गूमेंट देखे ना, अपना आर्गूमेंट देखे। आपको आर्गूमेंट ये है कि अगर किसी बंदे ने कत्ल कर दिया ना और उसको रिहा कर दिया अदालत ने और उसके बाद दूसरा एक कातिल आ गया है, तो कातिल ये आर्गुमेंट कर रहा है कि सर क्योंकि आपने उसको छोड़ दिया है लिहाजा मुझे आप पे ट्रस्ट नहीं है। चौधरी साहब, आपका एक बंदा है जिसके पास इंटीरियर मिनिस्ट्री है, जिसके पास इंटीरियर मिनिस्ट्री, वो कहता मैं इस फितने को खत्म कर दूंगा, इसको सफे हस्ती से खत्म कर दूंगा। ब्रिगेडियर याद शाह साहब क्या कहते थे सर, आपको याद है? शेख रशीद साहब क्या कहते थे, आपको याद है? और इमरान खान साहब क्या कहते थे कि मूंछों से पकड़ लूंगा। सर मेरी बात इंटीरियर मिनिस्ट्री है, ये पुलिस ने प्राइम मिनिस्टर के साथ क्या किया है? इस पुलिस ने हमारे कारकुनों के साथ 25 मई में क्या किया है? इस पुलिस ने हमारे साथ लॉन्ग मार्च में क्या किया है? इस पुलिस ने हमारे अभी यही पुलिस आपके पास होगी हमारे दौर के अंदर हमारी FIR नहीं घटी। आप ये बात कर रहे हैं अफनान साहब, सवाल आपके पास कि ट्रस्ट नहीं है इमरान खान साहब को, अब ट्रस्ट नहीं है तो फिर कैसे चलेगा सिस्टम? छोटी सी ब्रेक, और ब्रेक के बाद दोबारा जरूर। प्रोग्राम में दोबारा खुश आमदीद। अफनान साहब, ट्रस्ट नहीं है ना इमरान खान साहब को है ना आपको है स्टेट पे। जब स्टेट पे ट्रस्ट ही नहीं होगा तो स्टेट चलेगी कैसे सर? आप नहीं, राना सनाउल्लाह को भी नहीं है, राना सनाउल्लाह साहब को भी नहीं है। चले बात ये है कि ट्रस्ट जो है अगर नहीं है स्टेट के ऊपर तो फिर इनको चाहिए कि ये सियासत छोड़ दें, क्योंकि जो इंसान जेल नहीं जा सकता, मुश्किलें नहीं उठा सकता, तो फिर वो लीडर तो ना हुआ ना। यहाँ आप इस तरह कर लेंगे, आप कहें कि मम्मी डैडी बच्चों का लीडर मम्मी डैडी ही होगा, क्योंकि ज़ाहिर है अगर आप में इतनी हिम्मत ही नहीं है कि आप जेल जा सकते हैं। आप दूसरों की मिसालें दे रहे हैं जिन्होंने सालों जेल काटी है, जिन्होंने जिला वतनियां काटनी, जिन पे झूठे मुकदमे बन के उनके ऊपर फैसले हुए हैं, उन फैसलों पे अमल दरामद हुआ है, उनको आप कहते हैं।
آج آپ پہ آئیے تو آپ کی چیخیں پورا پاکستان سن رہا ہے. بھیا آپ تھوڑی ہمت پیدا کریں, بات کرتے ہیں ان کی ہنسی نکل جاتی ہے. تھوڑی سی ہمت پیدا کریں اور باہر نکلے اور جائیں, جا کے جیل جائیں, تاکہ پاکستان کی قوم کو پتہ چلے کہ آپ کتنے پانی میں ہیں. آپ اتنے ڈر کے بیٹھے ہوئے ہیں, اتنا آپ کو خوف ہے رانا ثنا اللہ کا. حالانکہ میں آپ کو بالکل 100% لندن پہنچ جائیں بیٹھ کے ہم انہیں کچھ نہیں کہیں گے, ہم ان کو کوئی لندن پہنچ میں آپ کو ذاتی طور پہ بتاتا ہوں, ہمارا کوئی اس طرح کا پلان نہیں ہے. یہ انہوں نے صرف ایک آپ نے کہنا, عدالت نے کہنا. بھائی بنیادی بات یہ ہے, وہ آپ سلپ ہو رہے ہیں سر. آپ نے کیا کہنا ہے, عدالت نے کہنا ہے سر. ان کو آپ کے پاس کیا اتھارٹی ہے سر کہنے کی؟ نہیں میں یہ کہہ رہا ہوں کہ ہم, یہ اتھارٹی ہے کہ ہم کچھ نہیں کر رہے ہیں پنجاب میں. یہ جو انہوں نے بنایا ہوا ہے نا کہ سازش ہے اور مجھے یہ کر دیں گے, مجھے وہ کر دیں گے, میں یہ کہہ رہا ہوں کہ ہم کچھ نہیں کر رہے. ہماری دہائیوں کی مخالفت ہے پیپلز پارٹی کے ساتھ, مگر ہم نے کبھی ایک دوسرے کو مارا نہیں ہے. ہماری دہائیوں کی اور مخالفتیں ہیں, ہمارا ایسا کوئی بیک گراؤنڈ نہیں ہے, ہم نان ملیٹنٹ لوگ ہیں. ہم کچھ نہیں کہیں گے عمران خان کو, لیکن یہ تو کوئی بات نہیں ہوئی آپ کہیں کہ جی میں نے جیل نہیں جانا. بے نظیر بھٹو سے پوچھا گیا کہ تمہیں اگر علی نواز عوان جیل جائے, جو ہے وہ شاہ محمود قریشی جیل جائے, مگر عمران خان میں یہی کہہ رہا ہوں, میں اپنی بات کے جواب میں صرف جملہ ایڈ کر رہا ہوں. بے نظیر سے پوچھا گیا اگر آپ کو چوائس کرنی پڑے مشرف میں اور نواز شریف میں, تو انہوں نے کہا میں مشرف کو چوز کروں. ٹھیک ہو گیا ناز قریشی صاحب. مسئلہ یہ ہے کہ آپ کو پولیس پہ اعتراض تھا, پاکستان مسلم لیگ نون کو پولیس پہ اعتراض تھا, آج عمران خان صاحب کو پولیس پہ اعتراض ہے. اس کا مطلب پولیس کو ٹھیک کریں. پھر پہلی بات تو میں علی بھائی کو ذرا بتا دوں کہ یاد ماضی جو ہے نا وہ کبھی کبھی عذاب بن جاتی ہے سب کے لیے. شیخ رشید کو چپراسی بھی نہیں بنانا تھا, اس کو وزیر داخلہ بنا دیا. چپراسی نہیں بنایا اس کو, دیکھیں وہی بات ہے نا, وہی تو شیخ رشید جس کو چپراسی تک نہیں بنانا تھا اس کو وزیر داخلہ بنا دیا. خیر بہرحال میں آپ کو یہ بتاؤں پنجاب کے سب سے بڑے ڈاکو کو پریزیڈنٹ بھی بنایا. اپنے گھر کو انہوں نے ان کو ایگزائل کی کیا ضرورت؟ انہوں نے تو زمان پارک کو ایک الگ ملک کا درجہ دے دیا ہوا ہے, جہاں پہ ڈنڈا بردار ان کی فورس ہے, جو آ کے کہتی ہے رینجرز آئے, پولیس آئے, سب پہ پیٹرول بم اٹھا کے یہ پھینکیں, یہ ڈنڈے برسا کے پولیس والوں کو زخمی کریں, یہ رینجرز کے اوپر حملہ آور ہو. یہ ایک جتا دوں آپ کو, اب گورنمنٹ ہے نا, نیکسٹ ٹائم اگر آپ نے عمران خان کو گرفتار کرنا ہو تو UN کی فورس بلوائیے گا. آپ کے اندر اب جان نہیں ہے کوئی. دیکھیں اب آپ جو بات کر رہے ہیں نا, میں یہی آپ کو بتانا چاہ رہی ہوں کہ اپنے گھر کو ایک جو ہے الگ ملک, ایک ریاست یہ ثابت کرنا چاہ رہے ہیں کہ زمان پارک میں ان کا قانون, ان کا رول, ان کی اپنی ڈنڈا بردار فورس وہ چلے گی. تو آپ مجھے بتائیں کہ وہ یہ لمحہ فکریہ ہے اس پولیٹیکل ورکر کے لیے کہ وہ اگر اب بھی نہیں سمجھ رہا کہ اس ورکر کی جان کی کوئی ان کو فکر نہیں ہے, اس کو یہ چاہ رہے ہیں کہ وہ پولیس کے ساتھ حملہ ہو, نہ رینجرز کا احترام کرتے ہیں نہ پولیس کا احترام کرتے ہیں, ریاست کی رٹ کو چیلنج کر رہے ہیں, تو رٹ کو ریاست کی رٹ کو نہیں کرنا چاہ رہے. پھر کیا رہتا ہے؟ مولانا فضل الرحمان صاحب. مولانا فضل الرحمان صاحب اسلام آباد جب دھرنا لے کے آئے تھے, انہوں نے اپنی ایک فورس تشکیل دی تھی اور اس ڈنڈے نہیں مارے تھے, نہیں, اور اس کے اندر پیپلز پارٹی شریک تھی. ڈنڈے نہیں مارے تھے, ہم نے نہیں کوئی ایکشن لیا تھا, ہم نے ان کو الاؤ کیا تھا, ہم نے نہیں دہرایا تھا. ہم کہتے ہیں جمہوریت کے اندر ہر ایک کا رائٹ ہے, ہماری کامپیں نہیں ٹھان گئی تھی, تو آپ بالکل ہی ہار جاتے ہیں. اور ایزی لے کر میرا آرگومنٹ ہے, غلط کہہ رہا ہوں. میری کامپیں ٹانگ رہی ہیں, میری کامپیں ٹانگ رہی ہیں, میں نے ایک سے ہٹ بجا دی ہے, میں انگلینڈ چلا گیا ہوں. اچھا مجھے جلدی بتائیے گا, افنان بھی سے پوچھے گا, جب ورکر کے ساتھ کھڑا ہونا تھا تو کون اپنے سوٹ کیس تیار کر کے NRO کر کے بھاگ گیا تھا؟ وکیل اعتزاز حسن کھڑا ہے کورٹ میں, نواز شریف کا کیس لگا, چلے گئے سعودی عرب, چلے ٹھیک ہو گیا. اللہ تعالیٰ آپ اور آپ کے اہل خانہ کو ہر قسم کے مصیبت سے محفوظ رکھے. اللہ حافظ.